बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान रियाज खान जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़ास सहाफ़ी हैं, इमरान रियाज खान साहब ने एक ख़ास किस्म के कुछ इंकशाफात किए हैं। वो कौन सी वीडियोज़ हैं जो इमरान रियाज खान साहब को दिखा कर के पाकिस्तान के सियासतदानों के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करवाया जाता रहा, नून लीग के ख़िलाफ़ प्रोग्राम करवाए जाते रहे। ये इंकशाफात आपसे करने हैं, कहाँ कहाँ की वीडियोज़ हैं और वो क्या है उन वीडियोज़ में, इस प्रोपेगेंडे के पीछे था कौन, इसका मकसद क्या था और वो बैकफायर क्यों हो रहा है। उसके अलावा फ़ोन आना शुरू हो गए हैं और कप्तान की टांगें कांप रही हैं। ठीक है जी, फ़ोन कहाँ से आ रहे हैं और टांगें क्यों कांप रही हैं, ये भी आपको बताना है। 2 जुलाई को इमरान खान साहब ने परेड ग्राउंड में जलसा करना है, जलसे की इजाज़त मांगी है, लेकिन ज़िले इंतज़ामिया ने कहा है कि आप GHQ से इजाज़त लें, हमारी तरफ से इजाज़त है, बाकी इजाज़त आप GHQ से लें। ये क्यों कहा है, इसके पीछे कहानी क्या है, ये सब आपको बताऊंगा। शुरू कर लेते हैं जनाब इमरान रियाज खान साहब से। उन्होंने गुज़श्ता रोज़ एक तकरीब में इंकशाफात किए इमरान रियाज खान साहब ने कि आप हमें इस लड़ाई में, ये जो सियासतदान हैं जो इस वक्त गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं, जो सारी इत्तेहादी जमातें हैं, आप हमें इनके खिलाफ लड़ाई में खड़ा करके खुद आप दूसरी तरफ जाके खड़े हो गए हैं और हमें छोड़ गए हैं। तो फिर उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे जो ख़तरनाक चीज़ उन्होंने कही और बात की, वो ये कहा उन्होंने कि आपने हमें इन्वेस्टिगेशंस की वीडियोस दिखाई, आपने हमें इन लोगों की इन्वेस्टिगेशंस की वीडियोस दिखाई। किन की? नवाज शरीफ की, मरीम नवाज की, शहबाज शरीफ की, हमजा शहबाज की, आसिफ अली जरदारी की होंगी। जितने भी लोग हैं जो भी नैब की पेशियां भुगतते रहे हैं, इन सब की इन्वेस्टिगेशंस की वीडियोस बनी होंगी ना, बनती तो हैं वीडियोस। तो उनकी वो ये कह रहे हैं कि आपने हमें इन्वेस्टिगेशंस की वीडियोस दिखाई, आपने हमें इनके केसेस की फाइलें पढ़ाई, हमें फाइलें दी, हम वो फाइलें पढ़ते रहे, हमें आपने कायल किया, फिर हम इनके खिलाफ लड़ाई में खड़े हुए कि वाकई ये मुल्क के दुश्मन है। आपने साबित किया कि मुल्क के दुश्मन हैं। अब यहाँ पर पहले तो हम रुक जाते हैं। सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि इन्वेस्टिगेशंस की जो वीडियोस होती हैं वो तो बहुत ही कॉन्फिडेंशियल होती हैं। तफ्तीशी अफसर के अलावा वो बहुत इंतहाई हद तक अगर अदालत में कोई मामला चला जाए तो जज के सामने वो भी सिर्फ जज देख सकता है, जज को पेश की जा सकती हैं, वो एक एविडेंस के लिए रखा जाता है। पहले रिकॉर्डिंग्स की जाती थी, अब वीडियोस बनाई जाती हैं। वो कभी भी इस तरह से पब्लिकली या किसी बंदे को दिखाई नहीं जा सकती, इररेलेवेंट बंदे को कभी नहीं दिखाई जा सकती। ये एक क्राइम है, ठीक है। और ये क्राइम कौन करता रहा जी? इसका मतलब ये क्राइम करता रहा नैब के ऑफिसर्स करते रहे, नैब का तहकीकाती अफसर करता रहा, जो नवाज शरीफ से तहकीक करता रहा, जो नवाज शरीफ के बच्चों से तहकीक करता रहा, जो मरीम नवाज से तहकीक करता रहा, और जो जरदारी से तहकीक करता रहा, जो एहसन इकबाल से तहकीक करता रहा, जिसने ख्वाजा आसिफ से तहकीक की, वो सब इसका मतलब है इस जुर्म में मुलव्विस हैं। अगर वो इन लोगों को, जर्नलिस्ट को वीडियोस दिखाते रहे हैं, उनकी इन्वेस्टिगेशंस की वीडियोस दिखाते रहे हैं, तो ये मैं उनकी, देखें बात यह है कि मैं उनकी जो है वो तरफदारी नहीं कर रहा। अगर कोई जुर्मदार है तो उसको ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए, अगर किसी ने करप्शन किया है तो उसको ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए, अगर किसी ने इस मुल्क को लूटा है तो उसको चौराहे पर लटका दें, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखता हो, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखता हो, चाहे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखता हो। लेकिन सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि एक सियासतदानों के खिलाफ ख़ास किस्म का चोर डाकू का बयानिया जो बनाया गया, उसके लिए जो तरीक़ाकार अख्तियार किया गया, जो इस वक्त सामने आ रहा है, ये बहुत ख़तरनाक तरीक़ाकार है कि आपने फ़ाइलें सारी इन जर्नलिस्ट को दे दी जो को कॉन्फिडेंशियल्स होती हैं, जो कि सीक्रेट्स होते हैं, आपने इन्वेस्टिगेशंस की वीडियोस दिखाई इनको। तो ये बड़ी, यानी कि आपने एक पॉलिटिकल जमातों को गंदा करने के लिए इस हद तक ये सब कुछ किया, अब वो सब आपके गले पड़ रहा है। अब इमरान रियाज तो सब कुछ सरे बाजार, सरेआम, बवांगे दोहल सब बताते जा रहे हैं। तो अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि इमरान रियाज को छोड़ के उन लोगों को पकड़ा जाए जो लोग ये सब करते रहे हैं, जिन लोगों ने ये जुर्म किया है। अच्छा जी, दूसरी खबर आपसे ये शेयर करनी है कि फ़ोन आना शुरू हो गए हैं जी कप्तान को। कप्तान साहब ने कल ये कहा है कि हमारे जो 2 उम्मीदवार हैं लाहौर में ज़िमनी इलेक्शन जो हो रहा है, उनमें हमारे उम्मीदवारों को फ़ोन्स आ रहे हैं और उन्हें फ़ोन करके कहा जा रहा है कि आप जो है टिकट्स ना लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तो मैं थोड़ा माजी में जाना चाहता हूँ, जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्राइसिस में थी, पॉलिटिकल क्राइसिस काट रही थी, तो उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के
جو امیدوار ہوتے تھے ضمنی الیکشن میں اور اس سے پہلے جنرل الیکشن تھا، اس میں پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں اور پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدواروں کو فون کروائے جاتے رہے، انہیں فون کروا کے ڈرایا دھمکایا جاتا تھا، کیسز بھی بنائے جاتے تھے ان کے خلاف، امیدواروں کے خلاف۔ ابھی تو کچھ ایسا ہوا نہیں ہے۔ دیکھیں دونوں طرف غلط ہو رہا ہے، وہ بھی غلط تھا، یہ بھی غلط ہے اگر کوئی فون کر رہا ہے تو، لیکن یہ مکافات عمل ہے۔ اس مکافات عمل کی چکی میں ہر اس انسان کو پسنا ہے جس نے کسی کے ساتھ برا کیا ہے، جس نے کسی کے ساتھ جو کیا ہے وہ کسی نہ کسی دن اس کے سامنے ضرور آنا ہے، اور اس وقت یہ عمران خان صاحب کے سامنے آ رہا ہے۔ عمران خان صاحب کس سے فون کرواتے تھے پوری دنیا جانتی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب نے اس وقت ان کا نام بھی لیا تھا، اس وقت ان کا نام لیا تھا جب ان کا رینک بھی چھوٹا تھا، ابھی تو وہ آگے جا چکے ہیں، اس وقت وہ پروموشنز بھی نہیں ہوئی تھی، تو تب سے میاں نواز شریف صاحب نے محکمہ زراعت ایسے نہیں کہا تھا، یاد ہوگا آپ کو، محکمہ زراعت سے فون آ گیا۔ تو یہ مکافات عمل ہے جی، کپتان کی اب ٹانگیں کانپ رہی ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ بھی ہو رہا ہے جی، تو ان کو نظر آ رہا ہے کہ اگر یہ ہمارے ساتھ بھی ہوا تو ہمارا بھی پھر وہی مسلم لیگ نون والا حال ہوگا کہ وہ بھی ہار گئے تھے، ہم بھی ہار جائیں گے۔ تو اس طرح کی باتیں ہیں، بہرحال یہ غلط ہے، لیکن یہ ہو رہا ہے، کپتان کے ساتھ ہو رہا ہے، تو کپتان کو پتہ چل رہا ہے کہ کس جو ہے وہ طرح پھر آپ پہ کیا گزرتی ہے جب اس طرح سے آپ کے ساتھ ہوتا ہے۔ تیسری جو سب سے امپورٹنٹ خبر ہے وہ یہ ہے کہ 2 جولائی کو عمران خان صاحب نے، کل بھی میں نے بتایا تھا آپ کو کہ اس کے پیچھے ان کی کوئی انٹینشنز ہیں، 2 جولائی کو عمران خان صاحب جلسہ کر رہے ہیں پریڈ گراؤنڈ میں، انہوں نے اناؤنس کر رکھا ہے، جو ہے کل جلسہ ہے، اور پورے اسلام آباد راولپنڈی میں انہوں نے لوگوں کو نکالا ہوا ہے، اور باقی پورے پاکستان میں جتنے بھی ضلع ہیں، بڑے بڑے شہر ہیں، وہاں پر انہوں نے لوگوں کو باہر نکلنے کا کہا ہے۔ تو لیکن یہاں پر خبر یہ ہے کہ جو ضلعی انتظامیہ ہے انہوں نے تو اپنی طرف سے اجازت دے دی ہے، مجسٹریٹ نے اجازت دے دی ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ لکھا ہے کہ بھائی آپ کی اجازت جی ایچ کیو کے این او سی سے مشروط ہے۔ جی ہاں، جی ایچ کیو یعنی کہ پاک فوج آپ کو اجازت دے گی تو آپ وہاں پر کچھ کر سکتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاک فوج کی وہاں پہ پریڈز ہوتی ہیں، پاک فوج کی شیڈول پریڈز ہوتی ہیں، اور بہت سے کچھ معاملات ہوتے ہیں، وہ ڈیفینیٹلی پریڈ گراؤنڈ اس کو کہا بھی اسی لیے جاتا ہے کہ وہ اس کو استعمال کرتے ہیں موک شوک کے لیے اور باقی دیگر چیزوں کے لیے۔ تو اب اصل میں یہ کہا اس لیے گیا ہے کیونکہ گورنمنٹ کے پاس ایک خبر پہنچ چکی ہے، گورنمنٹ کے پاس خبر یہ پہنچی ہے کہ عمران خان صاحب دھرنے پہ بھی بیٹھ سکتے ہیں۔ تو اب اگر یہ دھرنے پر بیٹھ گئے تو فوج کی جو کچھ کہ ان کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں وہ بڑی شیڈول اور سکیجولز ہوتی ہیں، اور اس میں وہ ایک ڈسپلن کے تحت چلتے ہیں، تو اگر یہ دھرنے پہ بیٹھ گئے عمران خان صاحب تو وہ متاثر ہوں گے، اسی لیے انہوں نے کہا ہے کہ آپ جی ایچ کیو سے پوچھ لیں۔ ڈیفینیٹلی اگر یہ جی ایچ کیو سے اگر وہ نہ کہتے تو پھر اگر یہ اجازت دے دیتے، یہ دھرنے پہ بیٹھ جاتے، جی ایچ کیو پھر ضلعی انتظامیہ پر چڑھائی کرتا کہ بھائی آپ نے ایسی اجازت دے دیا، وہ تو ہمارے لیے استعمال ہوتی ہے، اب یہ دھرنے پہ بیٹھے ہوئے ان کو کون اٹھائے گا؟ تو یہ سارا معاملہ اسی لیے ضلعی انتظامیہ نے کہا ہے کہ آپ جی ایچ کیو سے این او سی لے لیں، ان سے پوچھ لیں کہ ان کی کوئی پریڈس وغیرہ تو نہیں شیڈول اس سارے یہ جو کل کا دن ہے، تو اس لیے اب ان کو جی ایچ کیو سے عمران خان صاحب کو اجازت لینی پڑے گی، جی ایچ کیو سے این او سی لینا پڑے گا، اس کے بعد انہیں جو ہے وہ جلسہ کرنے کی اجازت ملے گی۔ اب کل کا ہے، دیکھنے وہ دھرنے پہ بیٹھتے ہیں